अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं माहनूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके में वतन अजीज पाकिस्तान को दुश्मनों के शर से महफूज रखे। आमीन सुम आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने दौरा सऊदी अरब के दौरान अहम अस्करी शख्सियात से मुलाकातें की हैं। डीजी ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद भी जनरल कमर जावेद बाजवा के हमराह हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने दौरा सऊदी अरब के दौरान अहम अस्करी शख्सियात से मुलाकातें की। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने सऊदी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फयाज बिन हामिद के साथ मुलाकात की। आर्मी चीफ ने सऊदी कमांडर ज्वाइंट फोर्सेस लेफ्टिनेंट जनरल फहद बिन तरकी अल सऊद से भी मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दो तरफा अस्करी ताल्लुकात और तरबियती उमूर पर बातचीत हुई। DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद भी आर्मी चीफ के हमराह हैं। आर्मी चीफ का इस्तकबाल चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल फयाज बिन हामिद अर-रवेली ने किया। जनरल कमर जावेद बाजवा को सऊदी वजारत दफा में गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। दोनों ममालिक के दरमियान वफूद की सतह पर भी मुलाकात हुई। अस्करी और दिफाई ताउन को मजीद फरोग देने के बारे में गुफ्तगू हुई। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सूरत हाल और खित्ते की सूरत हाल पर भी बातचीत की गई। कैम्ब्रिज ने O लेवल और A लेवल के तलबा के ग्रेड्स बढ़ाने का फैसला कर लिया। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का कहना है कि हुकूमत की अनतक कोशिशें कामयाब रहीं और एक बड़ी खुशखबरी मिली है। कैम्ब्रिज ने फैसला किया है कि जून 2020 के ग्रेड स्कूल्स के भेजे गए ग्रेड से कम नहीं होंगे। गुज़िश्ता हफ्ते जो ग्रेड जारी किए गए थे उनमें से सबसे ज्यादा ग्रेड्स बरकरार रहेंगे, जबकि कम ग्रेड्स को बढ़ाया जाएगा। कैम्ब्रिज ने कहा है कि वो बहुत जल्द नए ग्रेड्स का ऐलान करेंगे। मजीद कहा कि किसी भी गैर यकीनी सूरत हाल से बचने के लिए कैम्ब्रिज इंतजामिया ने स्कूलों को हिदायत की है कि वो तलबा को पहले ही बता दें कि उन्होंने कौन से ग्रेड्स कैम्ब्रिज को भिजवाए थे। और कोरोना का जिक्र करें तो मुल्क भर में 24 घंटे में कोरोना के मजीद 617 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि वायरस से मजीद 15 अमवात भी हुई हैं। अब तक कोरोना से मुतासरा 2,70,900 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। 24 घंटों में कोरोना के मजीद 617 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। पाकिस्तान में कोरोना मरीजों की तादाद 2,89,832 हो गई है, जबकि मुल्क में 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 15 अमवात हुई हैं और मुल्क भर में कोरोना से जाँबहक अफराद की तादाद 6,190 हो गई है। 24 घंटे के दौरान 17,612 कोरोना टेस्ट किए गए हैं, जबकि मुल्क भर में 23,17,213 कोरोना टेस्ट किए जा चुके और मुल्क भर में कोरोना एक्टिव केसेस की तादाद 13,633 हो गई है और मुल्क भर में कोरोना से मुतासिर 2,70,009 मरीज सेहतयाब भी हुए हैं। कराची से आपको खबर दें, कोरंगी 4 नंबर पर तैयबा मस्जिद के करीब गटर का गंदा पानी लुटेरों का अमाजगाह बन गया है। आपको बताएं, कराची में स्ट्रीट क्राइम्स बेकाबू हो गए। कोरंगी 4 नंबर पर तैयबा मस्जिद के करीब गटर का गंदा पानी लुटेरों की अमाजगाह बन गया। मुल्जिमान ने गंदे पानी को भी लूटने का सहारा बना लिया। चलती मोटरसाइकिल से लोगों को गिराकर लूट मार जारी। वारदात की वाक़े की CCTV फुटेज मंजरे आम पर आ गई है। कराची में स्ट्रीट क्राइम्स बेकाबू। कोरंगी 4 नंबर पर तैयबा मस्जिद के करीब गटर का गंदा पानी लुटेरों की अमाजगाह बन गया। मुल्जिमान ने गंदे पानी को भी लूटने का सहारा बना लिया। चलती मोटरसाइकिल से लोगों को गिराकर लूट मार जारी। वारदात की वाक़े की CCTV फुटेज मंजरे आम पर आ गई है। अता हुसैन से मजीद तफसीलात जानेंगे। अता, मुल्जिमान के खिलाफ कुछ कार्रवाई अमल में लाई गई है या पता लग सका है CCTV फुटेज के बाद? जी देखिए, बिल्कुल ये कराची का इलाका कोरंगी है, जहाँ पे कोरंगी नंबर 4 में पर वाक़ई जो तैयबा मस्जिद के करीब गटर का पानी भी जो है लुटेरों की अमाजगाह बन चुका है। डकैतों ने गंदे पानी को भी लूटने का सहारा बना लिया। चलती हुई मोटरसाइकिल से लोगों को गिराकर मोबाइल फोन और पैसों से महरूम कर दिया गया है। लुटेरों को CCTV फुटेज में बआसानी फरार होते भी देखा जा सकता है, जबकि CCTV फुटेज में मुल्जिमान के चेहरे वाज़ेह भी देखे जा सकते हैं, मगर पुलिस अब तक मुल्जिमान को गिरफ्तार करने में नाकाम नजर आती है। जी, पुलिस मुल्जिमान को गिरफ्तार करने में नाकाम दिखाई दे रही है। अता हुसैन हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका।
ठट्ठा की किंजर झील में कश्ती उलटने से 3 हंसते बसते घराने उजड़ गए। कराची से पिकनिक मनाने जाने वाले 10 अफराद ने अपनी जिंदगियां झील को सुपुर्द कर दी। लाशें कोरंगी 5 पर सर्दखाने में मुंतकिल कर दी गई, जबकि बच जाने वाली 2 खवातीन तशवीशनाक हालत में जिना अस्पताल में जेर इलाज हैं। सैरो तफरी के लिए आने वाले अब्दी नींद सो गए। झील में कश्ती उलटने से मुतअद्दिद अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। अफसोसनाक हादसा पेश आया ठट्ठा में, जहां कराची से पिकनिक मनाने के लिए आने वालों की कश्ती कैंजर झील में उलट गई। कश्ती में खवातीन और बच्चों समेत 13 अफराद सवार थे। पुलिस के मुताबिक वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू टीमें हादसे की जगह पहुंची और इमदादी कार्रवाइयों का आगाज किया। तर्जुमान के मुताबिक लापता अफराद को बचाने के लिए पाक बहरिया की मुआवनत हासिल रही। सिविल इंतजामिया की दरख्वास्त पर पाक बहरिया ने सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा लिया। पाक बहरिया के गौताखोर और मेडिकल टीम ने सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन में शिरकत की। ऑपरेशन के दौरान डूबने वाले 3 अफराद को जिंदा निकाल लिया गया। जाँ बहक होने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। उधर वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कैंजर झील में कश्ती उलटने का नोटिस लेते हुए डीसी ठट्ठा से तफ्तीशी रिपोर्ट तलब कर ली है। उनका कहना था कि हादसे में जानी नुकसान हुआ, जो तकलीफ की बात है। मुतासिरा खानदानों से हर किस्म का ताउन किया जाए। नौशहरा से आपको खबर दें, मोटरवे पर जब्बा दादुज़ई के करीब बस उलट गई। हादसे में 10 अफराद जाँ बहक जबकि 25 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। जख्मियों को लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर में मुंतकिल कर दिया गया, जबकि मुसाफिर बस लाहौर से पेशावर जा रही थी। नौशहरा मोटरवे जब्बा दादुज़ई के करीब बस उलट गई। बस उलटने के नतीजे में 10 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि 25 से ज्यादा अफराद जख्मी हैं। जख्मी को लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर मुंतकिल कर दिया गया। इफ्तिखार खान से मजीद तफसीलात जानेंगे। जी इफ्तिखार, क्या अपडेट्स हैं? जी बिल्कुल, ये वाक़या आज पेश आया है नौशहरा मोटरवे पर जब्बा दादुज़ई के करीब पेश है, जहाँ लाहौर से पेशावर जाने वाले मुसाफिर बस उलट गई। रेस्क्यू कराई के मुताबिक बस उलटने से मोटर अफराद मौके पर जमा हुए, जबकि कई अफराद जख्मी हुए हैं। रेस्क्यू डबल 2 के मेडिकल डिजास्टर व्हीकल टीमें इमदाद सर्वियों में मसरूफ है। जख्मियों को करीब अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है। जख्मी अफराद में खवातीन और मर्द भी शामिल है। बस में 25 अफराद सवार थे जो कि हादसे का शिकार हुआ। जी सही, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार खान आपका। ब्रेक के बाद मौसम की बदलती रुतों की बात करें तो शहर इक़्तिदार में बादलों और सूरज के दरमियान आंख मचोली जारी है। रात होने वाली बारिश के बाद गर्मी और हब्स में कमी हो गई। मौसम का हाल बताने वालों ने इस्लामाबाद और अबालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में रवां हफ्ते बारिशों का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी रहने का इम्कान जाहिर किया है। मौसम का अहवाल जानेंगे सहरिश खान से। जी सहरिश, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त इस्लामाबाद में सूरज और बादलों की आंख मचोली जारी है। कभी बादल छा जाते हैं और कभी फिर से सूरज निकल आता है, धूप निकल आती है, जबकि इस वक्त भी काफ़ी हद तक हब्स है। लेकिन रात को इस्लामाबाद में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहा, जिसके बाद जो गर्मी की शिद्दत थी, शदीद गर्मी की शिद्दत, उसमें काफ़ी हद तक कमी देखने में आई है। जबकि गुज़िश्ता रोज़ के अंदर दिन के औकात में इस्लामाबाद में शदीद गर्मी और शदीद हब्स था, और लेकिन शाम से मौसम कतई बेहतर हो गया था। बादल छा गए थे, उसके बाद फिर रात को बारिश भी हुई और इस्लामाबाद में गुज़िश्ता 4-5 रोज़ से कुछ ऐसा ही मौसम देखने में आ रहा है। दिन भर में तकरीबन गर्मी और हब्स रहता है, जबकि इसके बाद रात के वक्त में मुख्तलिफ हिस्सों में वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहता है। मौसम कुछ ना कुछ सुबह के औकात में बेहतर हो जाता है। इस मौसम महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के, ना सिर्फ आइंदा 24 घंटों के दौरान बल्कि इस पूरे रवां हफ्ते के अंदर इस्लामाबाद, ना सिर्फ इस्लामाबाद में बल्कि रावलपिंडी और इसके अलावा बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों का जो सिलसिला है वो वक्फे वक्फे से जारी रहने का इम्कान जाहिर किया गया है, जिसके बायस इन इलाकों में गर्मी की शिद्दत जो है इस हफ्ते के अंदर कदरे कम रहेगी और हब्स की जो शिद्दत है वो भी किसी न किसी हद तक कम रहेगी। मानसून बारिशों का ये स्पेल जो है इस हफ्ते के अंदर जारी रहने का इम्कान जाहिर किया गया है। इस्लामाबाद में इस वक्त दर्जा हरारत तकरीबन 32 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 35 से 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक इस्लामाबाद में जाने का इम्कान है। सहरिश खान, आप मौसम के हवाले से अपडेट कर रही थी, आपका बहुत शुक्रिया। गुजरावाला और उसके गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश जारी है, जिसके बायस गर्मी और हब्स का जोर टूट गया है, जबकि मुतादिद इलाकों की बिजली भी गायब हो गई है। गुजरावाला और इसके गिरदोनवाह में सुबह से मूसलाधार बारिश जारी है, जिसके बायस गर्मी और हब्स का जोर टूट गया, जबकि मुतादिद इलाकों में बिजली भी गायब है। गुजरावाला और इसके गिरदोनवाह में सुबह से मूसलाधार बारिश जारी है, जिसके बायस गर्मी और हब्स का जोर टूट गया है। मजीद जानेंगे रईस खुर्शीद से। जी रईस। जी ऐसे ही है, आज सुबह से ही शहर और गिरदोनवाह में ठंडी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है।
بارش کے باعث جو ہے کئی روز سے جاری شدید گرمی اور خبص کا زور بھی ٹوٹ گیا. پارا 42 سے 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا تھا. شدید گرمی نے جو ہے شہریوں کا جینا محال کر رکھا تھا, مگر آج صبح سے ہی ابر رحمت سے موسم خاصا خوشگوار ہو گیا. شہریوں کے جو مرجھائے ہوئے چہرے تھے وہ بھی کافی کھل اٹھے ہیں. لیکن دوسری جانب بات کی جائے تو بارش ہوتے ہی شہر کے جو کئی علاقے ہیں وہاں پر بجلی کے جو فیڈر تھے وہ ٹرپ کر گئے. ترجمان گپکو کے مطابق جو ہے بارش رکتے ہی ان کی بحالی کا کام بھی شروع کر دیا جائے گا. شہر کا کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ زیادہ سے زیادہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کے امکانات ہیں. جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ سلسلہ آئندہ 3 روز تک جاری رہنے کا امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے. فی الحال شہر بھر کا جو موسم ہے وہ انتہائی خوشگوار ہے. ابھی بھی آسمان پر کالے بادلوں کے ڈیرے ہیں اور ٹھنڈی ہواؤں سے موسم کافی سہانا ہو چکا ہے. جی رئیس خورشید آپ اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. لاہور میں شدید گرمی اور حبس کے ساتھ بجلی کر دیا. بجلی بندش کا دورانیہ 8 گھنٹے سے تجاوز کر گیا ہے. مزید جان لیتے ہیں علی ملک سے. علی, کیا صورتحال ہے وہاں پر؟ جی بالکل, شہر لاہور میں بھی جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا غیر اعلانیہ معاملہ دوبارہ سے شروع ہو چکا ہے. 8 گھنٹے سے زائد جو ہے وہ بجلی گل ہونے لگ گئی ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ مشکلات اتنی ہے کہ 5 ماہ بعد جہاں پہ لاک ڈاؤن کھلا اس کے بعد جو ہے وہ کاروباری اگر اپنا کاروبار شروع بھی کیا جائے تو لوڈ شیڈنگ نے نہایت پریشان کر رکھا ہے. دوسری جانب اگر بل کی بات کی جائے تو بل جو ہے وہ اپنے ہی مناسبت سے جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ آتے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ یہاں پہ شہری موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی بتائیے السلام علیکم. بجلی کا کیا حساب؟ السلام علیکم. بجلی جی روزانہ 2 سے 3 گھنٹے کے بعد جاتی ہے اور رات کو تو 3 4 گھنٹے جاتی ہے. بچے گرمی سے بل بلاتے ہیں اور کوئی ایسا انتظام نہیں ہے. بل کے بارے میں سب سوچے تو کل میرے گھر پہ, میں یہاں پہ رستم پارک کا رہنے والا ہوں, اصغر علی میرا نام ہے, یہ بندہ آیا, اس نے کہا جی میں نے آپ کا میٹر کاٹنا کیونکہ آپ نے پچھلے 5 ماہ سے بل نہیں ادا کیا. سر میں ایک ہوٹل پہ ملازم ہوں جو کہ ابھی تک نہیں کھلے, وہ 15 ستمبر کو کھلنے ہیں. اب بتائیں میں 5 مہینے کے پیسے بل کے کہاں سے پے کروں؟ وہ میری بیوی کو گھر پہ آ کے ہراساں کر کے گیا ہے. جی بالکل, جیسا کہ وزیر اعظم نے بھی کہا تھا کہ جن کے حالات بہتر نہیں ہیں ان کے بلوں میں بھی جو ہے وہ معافی ملے گی, مگر یہاں پہ حالات کچھ مختلف ہی ہیں. لوگوں میں پریشانی کا باعث بنے ہوئے ہیں اور لوڈ شیڈنگ ہے کہ اپنے عروج پر ہے. جی صحیح, بہت شکریہ علی ملک. پشاور میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بدستور جاری ہے. شہری علاقوں میں 12 گھنٹے اور مضافاتی علاقوں میں 16 گھنٹے سے زائد غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے شہریوں کا جینا محال ہو گیا ہے. مزید جانیں گے عدنان شاہد سے. جی عدنان. جی بالکل, دیکھیں پشاور شہر میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بدستور جاری ہے. شہری علاقوں میں 12 سے 14 گھنٹے جبکہ جو مضافاتی علاقے ہیں وہاں پر 16 سے 20 گھنٹے جو ہے وہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے جو شہری ہیں ان کو کافی شدید مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. اس وقت میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے. سر کیا کہیں گے, کتنی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اور کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ سر یہاں پہ تو پانی بھی نہیں ہے اور دوسرا بات تو یہ ہے کہ لائٹ بھی نہیں ہے. لائٹ آتی ہے گھنٹہ آتی ہے اور 2 گھنٹے نہیں آتی ہے. پھر اتنی گرمی ہوتی ہے کہ گھر میں دکان میں گھر میں بیٹھنا نہیں پڑتا ہے کہ باہر آ جاتے ہیں. پھر ٹھیک ہے, اور دوسری تو بات یہ ہے تو ادھر کام وام بھی نہیں ہے, لائٹ نہیں ہے, کام ختم ہے. کام ہو, لائٹ ہو تو کام بھی ہوتا ہے, تو کیا کرے ابھی. جی بالکل, جیسے کہ آپ نے شہری کی بات سنی, ان کا یہی کہنا ہے کہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے جو کاروباری زندگی ہے وہ بھی بری طرح سے متاثر ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا کہ پشاور شہر کی مختلف جو علاقے ہیں وہاں پر بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج بھی کیا گیا, روڈ بھی بلاک کیے گئے, وابڈہ حکام کے ساتھ مذاکرات بھی کیے گئے. وابڈہ حکام نے اس جو تھا باقاعدہ طور پر یہ کہا تھا کہ کم سے کم جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کی جائے گی, مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ رات بھی جو ہے پشاور کے جو اہم علاقے ہیں وہ تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے, بجلی نہیں تھی, جس کی وجہ سے بھی جو شہری ہیں ان کو کافی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. تو شہری حکومت سے یہی مطالبہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ جو بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اس کا جو دورانیہ ہے اس میں مزید کمی کی جائے, کیونکہ جو بل کی ریکوری ہے وہ ان علاقوں سے جو ہے وہ انتہائی زیادہ ہے. یہاں پر زیرو بلنگ جو ہے وہ جاری ہے, بل جو ہے وہ دیے جاتے ہیں, اس کے باوجود بھی جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ کی جا رہی ہے. مگر پشاور شہر کے جو بیشتر جن میں گل بہار, فقیر آباد, دلازاق روڈ, یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر بجلی کی جو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. عدنان شاہد آپ پشاور سے اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. گجرانوالہ میں گیپکو صارفین سولر پینل سے سستی بجلی
کر کے خود استعمال کرنے کے بعد فروخت بھی کر سکیں گے، جس کے باقاعدہ لائسنس جاری کیے جا رہے ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں حافظ شہزاد سے۔ جی حافظ شہزاد۔ جی ایسا ہے کہ گیپکو نے 250 کے قریب ایسے صارفین کو لائسنس جاری کیے ہیں جو سولر پینل کی مدد سے شمسی توانائی کی بجلی بنائیں گے اور بنا کر گیپکو کو فروخت کریں گے۔ اس وقت ترجمان گیپکو ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ جی سر بتائیے گا یہ کتنی بجلی جنریٹ ہوگی اور اس سے گیپکو کو کیا فائدہ ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک بہت ہی اچھا اور امپورٹنٹ پروجیکٹ ہے، جس میں وہ لوگوں کو ترغیب دے رہے ہیں کہ وہ بجلی خود سے پیدا کریں اور جتنی وہ استعمال کر سکتے ہیں وہ کریں، اور باقی کی جو ہے وہ گیپکون سے خرید لے گا اسی ریٹ پہ جس ریٹ پہ گیپکون کو بجلی دیتا ہے۔ اس کو ہم نیٹ میٹرنگ کہتے ہیں۔ ہم تقریباً اس کے لیے 250 سے زیادہ لوگوں نے اپلائی کیا تھا اور ہم نے 230 لوگوں کو نیپرا سے مل کے لائسنس ان کو جاری کر دیے ہیں کہ وہ اپنی بجلی پیدا کریں اور پھر ہمیں وہ فروخت کر سکیں۔ یہ کتنی بجلی کتنے کلو واٹ ہوگی؟ یہ تقریباً جو اب تک لوگوں نے اپلائی کیا ہے اس میں کوئی 7000 کلو واٹ کے قریب لوگ جو ہے نا وہ جنریٹ کر سکیں گے، لیکن اس کی لمٹ کوئی نہیں ہے۔ ہر بندہ آگے آئے اپنے گھروں کے اوپر وہ پینل لگائے اور بجلی پیدا کرے، اور یہ سستی بجلی ہوگی، جس سے ایک تو اس کے دو فائدے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اس کا ماحول پہ اچھا اثر پڑے گا، کوئی ہمارا زر مبادلہ بچے گا، اور جو ماحول میں پیٹرول سے کاربن وغیرہ یا ڈیزل وغیرہ سے کاربن جاتا ہے وہ بھی نہیں آئے گا۔ جی بالکل، آپ نے ترجمان گیپکو کی بات سنی، کا کہنا ہے کہ اس سے دو فائدے ہیں، ایک تو ماحول بہتر ہوگا اور دوسرا جو ہے وہ سستی بجلی جو ہے وہ گیپکو بھی خرید کے اور گیپکو بھی سستی بجلی لوگوں تک پہنچائے گا۔ جی بہت شکریہ حافظ شہزاد۔ چینی کی قیمت نے شہریوں کے منہ کا ذائقہ کڑوا کر دیا۔ ملک میں چینی کی قیمتیں ریکارڈ بلند سطح پر پہنچ گئیں، قیمت سنچری لائن عبور کر گئی۔ قیمتیں کنٹرول کرنے کے حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ ملک میں چینی 110 روپے فی کلو فروخت ہونے لگی۔ وفاقی ادارہ شماریات نے ملک میں چینی کی قیمتوں سے متعلق تفصیلات جاری کر دی۔ پشاور میں 1 کلو چینی کی قیمت 110 روپے تک پہنچ گئی۔ لاہور، اسلام آباد، کراچی، کوئٹہ، حیدرآباد، راولپنڈی کی نسبت پشاور میں چینی 10 روپے فی کلو مہنگی ہے۔ سیالکوٹ، گجراوالا، ملتان اور سکھر کی نسبت پشاور میں چینی 15 روپے فی کلو تک مہنگی ہے۔ ادارہ شماریات کی رپورٹ کے مطابق ملک میں چینی کی اوسط قیمت 95 روپے 67 پیسے فی کلو تک ہے۔ 1 کلو چینی کی قیمت کم از کم 92 جبکہ زیادہ سے زیادہ 110 روپے ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایک ہفتے میں کھانے پینے کی 15 چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ اور 13 چیزوں کی قیمتوں میں کمی ہوئی۔ سندھ ہائی کورٹ نے شوگر انکوائری کمیشن اور رپورٹ کا لدم قرار دے دی۔ عدالت نے متعلقہ اداروں کو چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے سے متعلق آزادانہ نئی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے شوگر انکوائری کمیشن کے خلاف شوگر ملز مالکان کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے شوگر انکوائری کمیشن اور رپورٹ کا لدم قرار دیتے ہوئے چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے سے متعلق آزادانہ نئی تحقیقات کے آرڈر جاری کیے ہیں۔ عدالت نے اپنے احکامات میں کہا کہ نیب، FIA، FPR اور دیگر ادارے چینی کی قلت سے متعلق آزادانہ اور قانون کے مطابق تحقیقات کریں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل پاکستان کاشف اراچا نے موقف اختیار کیا کہ ملک میں چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے سے ہر پاکستانی متاثر ہوا ہے۔ تحقیقات شوگر ملز مالکان کے خلاف نہیں تھی، چینی کی قلت کی وجوہات جاننے کے لیے کی گئی۔ کمیشن کی رپورٹ میں چینی کی قلت اور قیمتوں میں اضافے کا پتہ لگایا گیا ہے۔ شوگر انکوائری کمیشن اور رپورٹ کو 20 سے زائد شوگر ملز مالکان نے سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر رکھا تھا۔ جسٹس کے آغا اور جسٹس عمر سیال پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ بلوچستان میں آٹے کا بحران پھر سر اٹھانے لگا۔ منافع خوروں نے 50 کلو گرام آٹے کے ایک تھیلے کی قیمت میں 800 روپے کا اضافہ کر دیا۔ شہری کہتے ہیں حکومت نے عوام کو ذخیرہ اندوزوں اور منافع خوروں کے رحم و کرم پر چھوڑ رکھا ہے۔ اسی پر رپورٹ کریں گے عبدالغنی کاکڑ۔ بلوچستان میں آئے روز بڑھتی ہوئی مصنوعی مہنگائی پر قابو پانے کی دعوے دار موجودہ مخلوط حکومت تمام تر دعووں کے باوجود عوام کو ریلیف تو فراہم نہ کر سکی، لیکن اس حکومتی بے حسی کا منافع خور فائدہ ضرور اٹھا رہے ہیں اور تسلسل کے ساتھ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں ہونے والے بے تحاشا اضافے نے عوام کو نان شبینہ کا محتاج بنا دیا ہے۔ چینی کے بعد اب صوبے بھر میں آٹے کا بحران سر اٹھانے لگا ہے۔ منافع خوروں نے حکومتی نرخنامے کو مسترد کرتے ہوئے آٹے کی قیمتوں میں مزید من مانا اضافہ کر دیا ہے۔ کوئٹہ سمیت صوبے کے دیگر اضلاع میں 50 کلو گرام آٹے کے ایک تیلے کی قیمت میں 800 روپے اضافہ کرتے ہوئے فی تیلے کی قیمت 2500 سے بڑھا کر 3300 روپے مقرر کر دی گئی ہے۔ جو کرپشن ہو رہا ہے، جو ہمارے سرمایہ دار جاگیردار
اور یہاں کے بیوروکریسی اور وزراء جو وہ کر رہے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ہر چیز مہنگا ہے. چینی مہنگا ہو گئی ہے اور چیز اشیاء خوردنوں جو بچوں کے دودھ ہے وہ بھی مہنگا ہے. چینی کہاں تک پہنچ گئی, آٹا کہاں تک پہنچ گئی. اس اضافے کا ذمہ دار حکومت ہے, ریاست ہے. ہم ریاست سے یہ گلہ کرتے ہیں, شکوہ کرتے ہیں کہ ہمارے حال پر, ہماری زندگی پر رحم کھاؤ, لوگوں کو مجبور مت کرو. اوپن مارکیٹ میں آٹے کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ہی یوٹیلیٹی سٹورز میں بھی آٹا نایاب ہو گیا ہے اور کوئٹہ سمیت صوبے کے اکثر یوٹیلیٹی سٹورز میں آٹا دستیاب نہیں ہے. اوپر جو ہے نا آٹے کے اوپر ان کا وہ بنا اپنا کمیٹی بنے, کیونکہ اب یہ لاقانونیت کیوں اس لیے ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ بھائی یہ پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کسی چیز کے اوپر آپ نے کمیٹی بنائی, وہ کمیٹی کے اوپر کوئی عمل ہی نہیں ہوتا ہے. کوئٹہ میں گزشتہ ایک ماہ کے دوران آٹے کی قیمتوں میں 2 بار اضافہ کیا گیا ہے. حالیہ اضافے کے بعد اب 1 کلو گرام آٹے کی قیمت بلوچستان میں 70 روپے تک پہنچ گئی ہے. کیمرامین علی خان کے ساتھ عبدالغنی کاکڑ, سچ نیوز, کوئٹہ. سچ نیوز میں وقت ہوا ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. خبر دیں آپ کو, آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا دورہ سعودی عرب. ISPR کے مطابق آرمی چیف کی سعودی نائب وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات ہوئی. ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت کی گئی, جبکہ دفاع اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون پر بھی گفتگو کی گئی. ISPR کے مطابق خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی ہے. ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے دورہ سعودی عرب کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. آرمی چیف کی سعودی نائب وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلیمان سے ملاقات ہوئی ہے. ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت کی گئی, جبکہ دفاع اور سیکیورٹی کے شعبوں میں تعاون پر بھی گفتگو ہوئی. ISPR کے مطابق خطے کی سیکیورٹی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی ہے. اور آپ کو بتائیں کہ ٹھٹا کی کینجر جھیل میں کشتی الٹنے سے 3 ہنستے بستے گھرانے اجڑ گئے. جاں بحق ہونے والے 10 افراد کی لاشیں کراچی کے علاقے کرنگی 5 نمبر کے سرد خانے میں منتقل کر دی گئیں, جبکہ بچ جانے والی 2 خواتین تشویشناک حالت میں جناح اسپتال میں زیر علاج ہیں. مزید جان لیتے ہیں عطا حسین سے. جی عطا. جی بالکل, گزشتہ روز جو ہے وہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا. کراچی کے علاقے محمود آباد سے کینجر جھیل پکنک منانے جانے والے 3 خاندانوں پر قیامت برپا ہو گئی. ہنستا بستا گھر جو ہے وہ اجڑ گیا ہے. کینجر جھیل میں کشتی الٹنے سے جو ہے 10 افراد جو ہے وہ ایک ہی خاندان کے جو 10 افراد ہیں وہ جان کی بازی ہار گئے. تمام جو جاں بحق ہونے والے افراد ہیں ان کو غسل و کفن کے بعد جو ہے وہ ایدی سرد خانے کورنگی میں جو ہے وہ رکھا ہوا ہے, جبکہ ان تمام جاں بحق ہونے والے افراد کی جو نماز جنازہ ہے وہ بعد نماز عصر محمود آباد کے علاقے میں ادا کی جائے گی, جبکہ نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد ان کو جو ہے محمود آباد کے ہی قبرستان میں سپرد خاک کیا جائے گا. عطا حسین آپ اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. سکھر قریشی گوٹ چوک کے سڑک سیوریج کے گندے پانی کی وجہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہے. سیوریج کے پانی کے باعث اہل علاقہ کئی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. مزید جانتے ہیں اورنگزیب ملک کی اس رپورٹ میں. سکھر کی آبادی کا گنجان علاقہ قریشی گوٹ میں سیوریج کا گندا پانی کھڑے ہونے سے اہل علاقہ مہلک بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. سیوریج کا پانی سڑکوں پر کھڑے ہونے سے سڑکیں تباہ ہو کر رہ گئی ہیں. صفائی ستھرائی کا کوئی انتظام نہیں. یہ پانی کا مسئلہ ہے, یہ سالوں سے چل رہا ہے. یہ روڈ آپ کو پتا ہوگا 3-4 بار بنا ہے, صرف اس سے تباہ ہوتا ہے کہ اس کی ڈرینیج صحیح نہیں. یہ ہے کہ یہ حلقہ جو ہے پیپلز پارٹی کا حلقہ ہے. یہ یہاں پیپلز پارٹی جیتتی ہے. قریشی گوٹ مین چوک ہے, وہاں سالوں سے سیوریج کا پانی, یہاں دیکھو یہ پورے کی سیوریج کا پانی ختم نہیں ہوتا ہے. حکومت سندھ اور سکھر انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے اور اہل علاقہ دوہری اذیت کا سامنا کر رہے ہیں. حکومت سندھ اور سکھر انتظامیہ کو چاہیے کہ قریشی گوٹ کے سیوریج کا مسئلہ حل کر کے اہل علاقہ کی پریشانیوں میں کمی کریں. کیمرہ مین عدنان راجپوت کے ساتھ اورنگزیب ملک, سچ نیوز, سکھر. پنجاب حکومت کی محرم الحرام سے متعلق تیاریاں آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہیں. محکمہ داخلہ پنجاب نے کابینہ کمیٹی امن و امان کو تجاویز بھجوا دیں. محرم الحرام کی آمد میں چند دن باقی, متعلقہ ادارے تیاریوں میں تیزی لے آئے. محکمہ داخلہ پنجاب بھی متحرک ہو گیا. صوبے میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے اور جلوسوں کی نگرانی کے لیے مانیٹرنگ سیل قائم کیا جائے گا اور صوبوں کے تمام ڈی سی او آفیسز سے لنک کیا جائے گا.
महकमा दाखिला पंजाब ने 9 और 10 मुहर्रम को डबल सवारी पर पाबंदी लगाने की तजवीज़ भी भिजवा दी है। महकमा दाखिला पंजाब का कहना है कि 9 और 10 मुहर्रम को लाहौर समेत पंजाब भर में डबल सवारी पर पाबंदी होगी। काबीना कमेटी अमन व अमान की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी होगा। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने मुहर्रमुल हराम के इंतजामात जल्द मुकम्मल करने की हदायत जारी कर दी। सेक्रेटरी बल्दियात की मंजूरी के बाद जारी होने वाले मरासले में हदायत की गई कि मुहर्रमुल हराम के जुलूसों के रास्ते से तजावीज़ात खत्म की जाए, वॉल चाकिंग का खात्मा और स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब भी की जाए, मेन होल्स बंद और गलियों की मुरम्मत की जाए, मुहर्रम के रूट की सफाई की जाए और बल्दियाती इदारों के पास पहले से मौजूद सामान इस्तेमाल किया जाए, जबकि तमाम बल्दियाती इदारे अपने वसाइल से अखराजात मुकम्मल करें। नबील नकवी, सच न्यूज़, लाहौर। आपको बताएं कि पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान होने वाले दूसरे टेस्ट में बारिश ने जम के इनिंग्स खेली। साउथहैम्पटन टेस्ट बगैर किसी हार जीत के इख्तिताम को पहुंचा। 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज में इंग्लिश टीम को 1-0 की बढ़तरी हासिल है। पाकिस्तान और इंग्लैंड दूसरा टेस्ट मैच बारिश की नजर हो गया। सिर्फ 2 रोज खेल हो सका, बाकी 3 दिन बादल जम के बरसे। कौमी टीम अपनी इनिंग के दौरान 236 रन बनाने में कामयाब रही। मोहम्मद रिजवान 72 रन के साथ नुमाया रहे। आबिद अली 60 और बाबर आजम 47 रन बनाने में कामयाब हुए। इंग्लैंड ने अपनी पहली इनिंग्स में 4 विकेटों के नुकसान पर 110 रन बनाए थे कि इंतजामिया ने मैच ड्रॉ करने का ऐलान किया। मेजबान टीम की तरफ से किराले 53 स्कोर बनाकर नुमाया रहे। मोहम्मद अब्बास ने 2, शाहीन आफरीदी और यासिर ने 1-1 शिकार किए। 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज में इंग्लिश टीम को 1-0 की बढ़तरी हासिल है। खेलों की सरगर्मियां बहाल होते ही ग्राउंड में रौनकों का समा लगना शुरू हो गया। कराची के असगर अली शाह क्रिकेट स्टेडियम में व्हील चेयर क्रिकेट टीमों के दरमियान नुमाइशी मैच का इनेकाद किया गया। इसी पर रिपोर्ट करेंगे शहजादा मोइन। असगर अली शाह स्टेडियम में डॉक्टर मोहम्मद अली शाह 11 और मोहिद अनवर 11 के दरमियान व्हील चेयर क्रिकेट नुमाइशी मैच का इनेकाद किया गया। जहां व्हील चेयर के खिलाड़ी काफी जोश और जज्बे के साथ मैच खेलते हुए नजर आए। खिलाड़ियों का कहना था कि 4.5 माह के बाद कोरोना वायरस की वबा कम होने के बाद खेलों के ग्राउंड आबाद होने पर काफी खुशी महसूस कर रहे हैं। उनका कहना था कि ग्राउंड में आकर फिजिकली फिट महसूस कर रहे हैं। बहुत अच्छा लग रहा है खेलते हुए, बहुत इंजॉय कर रहे हैं और इंशाल्लाह अब अल्लाह ने चाहा तो कोरोना की वबा से हमारा मुल्क पाक होता जा रहा है। आगे भी इंशाल्लाह इस तरह के इवेंट्स होते रहेंगे। बिल्कुल, मेरे लिए आज बड़ा खुशी की बात है क्योंकि आज कोरोना के बाद काफ़ी लोग हमारे पर्सन विद डिसेबल काफ़ी घरों में रह के डिप्रेशन में चले गए थे, जिसकी वजह से अपने जिस्मानी के साथ साथ मेंटली उनके साथ बड़े प्रॉब्लम हो गए थे। एक कमरे में रहना, एक घर में रहना बड़ा मुश्किल होता है। और माशाल्लाह इस पे हम बहुत खुश हैं कि कोरोना के बाद सूरत-ए-हाल अपने मामूल पर आ गया और आज मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ कि ग्राउंड में हूँ और खेल रहा हूँ। इस तकरीब के मेहमान खुसूसी व्हील चेयर क्रिकेट टीम की सरपरस्त आला आसमा अली शाह थी। उनका कहना था कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कोरोना वायरस की वबा से बचाए और इसी तरह खेलों के ग्राउंड आबाद रहे। सारे स्पोर्ट्स जो है ना बेइंतहा स्लो हो गए थे, बल्कि स्लो क्या ख़त्म ही हो गए थे। फिर सारे लोगों ने डिसीजन लिया कि हम ना ऑनलाइन जो है इनको थोड़ा बहुत करते हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारी सरगर्मियाँ दोबारा से शुरू हो गई, बहाल हो गई। ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता वापस आना शुरू हो गई है और जिसमें एक मैं समझता हूँ कि खूबसूरत हवा का झोंका है कि पर्सन विद डिसेबिलिटी जो हैं ये लोग कोरोना में और ज़्यादा विक्टिमाइज हुए थे क्योंकि ये बिल्कुल इनका मिलना जुलना, इनका इंटरेक्शन सब खत्म हो गया था। और स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी एक ऐसी चीज़ है कि जो इंसान की खुद एतमादी को भी बहाल करती है और उसके अंदर जो सलाहियतें होती हैं उनको भी उजागर करती है। कोरोना के बाद और बारिश के बाद ये एक्टिविटी शुरू हुई और अल्लाह का शुक्र है कोरोना बहुत मुख्तसर थोड़ा सा रह गया और सबसे खुशी की बात यह है कि ये खेलों की सरगर्मियां शुरू हुई हैं तो लोगों को एक सोशल एक्टिविटीज भी मिली है। व्हील चेयर क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों का कहना है कि ग्राउंड आकर फिटनेस को कंट्रोल करने में काफी मदद मिलेगी। मैच के आखिर में जीतने वाली टीम को ट्रॉफी और मेडल तकसीम किए गए। हुकूमत की जानिब से जो है खेलों की सरगर्मियां बहाल करने और ग्राउंड आबाद करने के बाद व्हील चेयर क्रिकेट टीम के खिलाड़ी भी काफी खुश दिखाई देते हैं। कैमरामैन फैजान खान के साथ शहजादा मोइन, सच टीवी, कराची। बेलारूस में इंतखाबात के बाद बिगड़ते हालात पर यूरोपीय यूनियन ने तशवीश का इजहार कर दिया। बेलारूस की सूरत हाल पर यूरोपीय यूनियन कौंसिल का खुसूसी इजलास कल होगा।
सदर यूरोपियन काउंसिल कहते हैं मुजाहिरीन के खिलाफ पुलिस तशद्दुद नाकाबिल कबूल है। अपने मुस्तकबिल का फैसला करना बेलारूस के अवाम का हक है। बेलारूस में इंतखाबात के बाद बिगड़ते हालात पर यूरोपीय यूनियन ने तशवीश का इजहार कर दिया। और अब आपको बताएं कि इसराइल ने गजा पर फिजाई हमले जारी हैं। हमलों के दौरान कई अफराद जख्मी हो गए हैं, जबकि वहशी फोर्सेस इंसानों के साथ साथ उनके घरों को भी निशाना बना रही है। मकबूजा फलस्तीन में इसराइल जाहिरियत से बाज न आया। निहत्ते फलस्तीनी रोज इसराइली फौज के मजालिम का शिकार हो रहे हैं। इसराइल की जानिब से गजा पट्टी पर मुसलसल फजाई हमले किए जा रहे हैं, जिसमें मुतादिद अफराद के जख्मी होने की इतलात मिली है। इसराइली वजारत दिफा ने ताज़ा तरीन हमलों की तस्दीक करते हुए कहा कि हमला गजा से रॉकेट हमलों और गैसी गुब्बारे इसराइली हुदूद में भेजने के रद्द अमल में किए गए हैं। इसराइल और गजा की सरहदी बाढ़ पर कशीदगी में एक बार फिर इजाफा हो रहा है। मुहासरे के खिलाफ फलस्तीनी शहरियों की जानिब से मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। हमास ने इसराइली जाहिरियत की मजम्मत करते हुए कहा कि स्याह तारीख में मजीद जराइम का इजाफा हो रहा है, जिससे फलस्तीनियों के अज़ाइम में कोई कमी नहीं आएगी। हमास का कहना है कि फलस्तीनी अवाम गजा के 14 साल से जारी गैर कानूनी मुहासरे को हर सूरत खत्म करके रहेंगे, ताकि वो मामूल की जिंदगी बसर कर सके। इसराइल की जानिब से मकबूजा फलस्तीन में शहरियों के घरों को भी मिस्मार किया जा रहा है। मासूम बच्चे अपने घर को मलबे का ढेर बना देखकर बेबसी की तस्वीर बने हुए हैं। सिंध के अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार को जायरीन के लिए SOPs के तहत खोल दिया गया है। दरगाह खुलते ही जायरीन का तांता बंद गया है। कोरोना के बायस 5 मार्च से बंद दरगाह लाल शहबाज कलंदर को जायरीन के लिए खोल दिया गया, जहां मुल्क भर से जायरीन की आमद का सिलसिला जारी है। महकमा औकाफ की जानिब से हुकूमती SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। यहाँ पर देखकर दिली खुशी महसूस हो रही है कि यहाँ पर गवर्नमेंट जो है जो प्रॉपर SOPs जो है कोरोना के उसको फॉलो कर रहे हैं, स्प्रे किया जा रहा है, लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा भी पैगाम है कि लोग यहाँ पर आएँ, ज़ियारत ज़रूर करें, अपनी मुरादी पूरे करें और साथ में जितनी एहतियाती तदाबीर हैं उनको भी पूरा करें। हाँ, मास्क पहनना चाहिए, सैनिटाइजर है वो लगाना चाहिए, जो फासला है वो रखना चाहिए, ये अच्छी बात है। जो हुकूमत के अहकामात हैं उस पर अमल करें, हमें भी है मास्क है। मास्क पहने बगैर दरगाह में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा, जबकि हर 8 घंटे बाद दरगाह की मुकम्मल तौर पर सफाई की जाएगी। दरगाह के दाखिली दरवाजों पर सैनिटाइजिंग गेट और मेडिकल कैंप भी लगाए गए हैं। हर रोज सुबह 12 बजे और शाम 7 बजे मज़ार को 1-1 घंटा बंद करके सैनिटाइज किया जाएगा। एक वक्त में 50 अफराद को दरगाह के अंदर जाने की इजाजत होगी और धमाल के 25 अफराद को पासेस दिए जाएंगे। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हुकूमत सिंध की जानिब से दरगाह लाल शहबाज कलंदर को 15 मार्च से जायरीन और अकीदतमंदों के लिए मुकम्मल तौर पर बंद किया गया था। अब तक के लिए इतना ही। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।